आजादी की जरूरत आया था, चाहे वो पंडित जवाहरलाल नेहरू हो, चाहे वो सुभाष चंद्र बोस हो, चाहे वो हमारे डॉक्टर बाबा साहब, उनको अपनी जेलों में लोगों के सामने अपने साथ की हुकूमत अवाम को अपना गुलाम बनाना चाहे। अबुल कलाम आजाद हो, मान हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो सिख हो, चाहे वो ईसाई हो, चाहे वो उसके बाद दो तीन मेहमान वाले और मैं सबसे पहले यहाँ मौजूद और उसके अलावा जितने लोग भी इस माइक के जरिए आवाज़ सुन रहे हैं उन सबको आज़ादी के इस जश्न की मुबारकबाद देना चाहूँगा। आज हमारे मुल्क को आज़ाद हुए 76 साल मुकम्मल हो गए हैं। आपको ये बात जाननी चाहिए कि आज से 76 साल पहले 19 अंग्रेज़ों की नापाक गुलामी से आज़ाद हुआ। ये बहुत अहम चीज़ होती है। मुल्क आज़ाद हुआ, किससे आज़ाद हुआ, अक्सर हमारी आवाम को इस चीज़ के बारे में पता नहीं होता है। तो हमें ये जानकारी रहनी चाहिए कि इस मुल्क में आज से 77 साल पहले तकरीबन 200 साल तक, 180-190 साल तक अंग्रेज़ों ने इस मुल्क में हुकूमत की है। और उससे कबल ये मुल्क जो है सोने की चिड़िया कहा जाता था। इस मुल्क को के ऊपर पूरी दुनिया की निगाहें थी। सारे दुनिया के लोग इस मुल्क में आकर तिजारत करते थे और इसी तिजारत की गर्ज से अंग्रेज भी तकरीबन सन 1400 में इस मुल्क में दाखिल हुए और लोगों से अपने ताल्लुकात बनाते गए और तिजारत करनी शुरू की। लेकिन चूंकि वो अपनी नापाक नीयत से आए थे और नापाक इरादे से आए थे, तो वो लोग अपना काम करते करते तकरीबन सन 16 और 17 में उन्होंने इस मुल्क पर काबिज होने का फैसला किया। जब इस मुल्क पर वो लोग काबिज हो गए और अपनी हुकूमत का ऐलान किया, तो आपको पता होना चाहिए कि जब मुल्क गुलाम हो गया तो सबसे पहले इस गुलामी का बाइकआउट अगर किसी ने किया और इस गुलामी में जीना अगर किसी ने गवारा नहीं किया, तो हमारे अकाबिर, हमारे वलीउल्लाह और हमारे बड़े हजरत मुजद्दिद अल-फिसानी, हजरत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी, हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी, ये ऐसे नाम हैं जिनको तारीख कभी भुला नहीं सकती। इन्होंने उस वक्त अंग्रेजों के खिलाफ अलम बगावत बुलंद किया और उनकी हुकूमत को तस्लीम नहीं किया, जब जो है किसी को ये खबर भी नहीं थी कि अंग्रेज इस मुल्क में हुकूमत करने की नीयत से आया है, इस मुल्क पर कब्जा करने की नीयत से आया है। खैर, तफसील में न जाते हुए मैं आपको बतलाऊं कि अंग्रेजों से इस मुल्क को हासिल करने के लिए 190 साल लग गए। 190 साल जो है, जिसमें 150 साल से जायद का अरसा ऐसा गुजरा है, यानी यूं समझिए कि सन 1857 तक जितनी भी जंगें लड़ी गई, जितनी भी तहरीकें चलाई गई, उसमें सिर्फ और सिर्फ मुसलमान सफ़े अव्वल में थे और मुसलमानों में उलमाए किराम सफ़े अव्वल में थे, जिन्होंने इस मुल्क से अंग्रेजों को भगाने के लिए आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे थे। यही वजह है कि 1857 के बाद जब हिंदू मुस्लिम भाईचारे की तहरीक चलाकर सारे लोगों को साथ लेने की जब कोशिश की जाने लगी, तो मुसलमानों की जानों के दुश्मन बन गए अंग्रेज और खास करके उलमाए किराम को गिरफ्तार करते और उनको अपनी जेलों में बंद कर देते। और इतना ही नहीं करते बल्कि उनको काली कोठरियों में ले जाकर उनसे ये वादा लेते कि तुम कह दो कि तुम अंग्रेजों के खिलाफ तुमने अलम बगावत बुलंद नहीं किया है, 1857 की जंग आजादी में तुम नहीं थे और इससे पहले जितनी भी जंगें अंग्रेजों के खिलाफ लड़ी गई उसमें तुम शामिल नहीं थे, हम तुम्हें माफ कर देंगे, तुम्हारी जानों को हम माफ कर देंगे। लेकिन याद रखिए ये मौका है 15 अगस्त का, अपने उन बुजुर्गों की कुर्बानियों को याद करने का जिन्होंने अंग्रेज की गुलामी को बर्दाश्त नहीं किया, अंग्रेजों के सामने अपने सर को तस्लीम खम नहीं किया, अपने सर को कटा दिया, अपने आप को आग के हवाले कर दिया, अपने आप को गोलों के बारूद के हवाले कर दिया और उनके लाशों के छितरे अंग्रेजों ने कर दिए, लेकिन उन्होंने सर को नहीं झुकाया। और यही पैगाम उन्होंने रहती दुनिया तक इस मुल्क में रहने वाले मुसलमानों को जब तक कयामत नहीं आएगी ये पैगाम दिया कि मुल्क में रहो तो आज़ादी के साथ रहो, हमने लोगों की गुलामी से तुमको आज़ाद कराया है, ये मुल्क आज़ाद है, इसमें आज़ादी के साथ रहना है। इसलिए हम इस 15 अगस्त के मौके पर आज़ादी का जश्न मनाते हैं। इस मौके पर जब आज 76 साल आज़ादी 76 साल हो गए हैं, 77वां साल का जश्न मनाने हम इकट्ठा हुए हैं। याद रखिए ये जश्न हमारे गले के नीचे नहीं उतर रहा है,
اس کی وجہ یہ ہے کہ آج ملک کے حالات جب ہم دیکھ رہے ہیں، آج وہ برطانوی سامراج جو حکومت کیا کرتے تھے، جنہوں نے عوام کو اپنا غلام بنایا تھا، آج کی حکومت عوام کو اپنا غلام بنانا چاہتی ہے۔ آپ نے ابھی پچھلے دنوں حکومت کے تیور کو دیکھا پارلیمنٹ کے اندر، کس طریقے سے بل لا کر، کیسے قانون لا کر ملک پر جو ہے عجیب طریقے کا تسلط قائم کرنا چاہتے ہیں، لوگوں کو ڈرانا چاہتے ہیں، لوگوں کو اپنا محکوم بنانا چاہتے ہیں، لوگوں کو اپنا غلام بنانا چاہتے ہیں۔ یاد رکھیے میرے بھائیوں، آج ہمیں بزرگوں کی قربانیوں کو یاد کر کے آج ان ناپاک انگریزوں کی سوچ رکھنے والے ان کارندوں کے خلاف علم بغاوت بلند کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ آج ہمیں یاد رکھیے پھر سے ایک آزادی کی ضرورت ہے، ایک آزادی کی ضرورت ہے، اس نفسیاتی آزادی کی ضرورت ہے، یہ غلامی والی آزادی کی ضرورت ہے، یہ حکومت کے نشے میں چور رہنے والے، لوگوں پر ظلم کرنے والے، لوگوں کی لاشیں بچھانے والے، عورتوں پر ظلم کرنے آزادی کی ضرورت ہے، جو ملک میں غلط طریقے سے اپنے آپ کو حاکم بن کر اب لوگوں پر تسلط برقرار رکھنا چاہتے ہیں۔ یاد رکھیے اس ملک کو اس نیت سے اور اس نہج سے آزاد ہمارے بزرگوں نے نہیں کروایا تھا، چاہے وہ پنڈت جواہر لال نہرو ہو، چاہے وہ سبھاش چندر بوس ہو، چاہے وہ ہمارے ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر ہو، چاہے وہ جتنے بھی نام ہو، مہاتما گاندھی ہو، مولانا ابوالکلام آزاد ہو، مولانا حفظ الرحمان سیواروی ہو، مولانا حسین احمد مدنی ہو، چاہے جتنے بھی نام ہیں، ان کی نیتیں یہ نہیں تھی، یہ چاہتے تھے اس ملک کے اندر ہر باشندہ، چاہے وہ مسلمان ہو، چاہے وہ ہندو ہو، چاہے وہ سکھ ہو، چاہے وہ عیسائی ہو، چاہے وہ بودھ ہو، ہر کسی کو اپنے مذہب کے تئیں اپنے مذہب اور مذہبی زندگی گزارنے کی آزادی حاصل ہونا چاہیے، اور اس ملک میں رہتے ہوئے ہر کسی کو آزاد زندگی گزارنے کا حق ملنا چاہیے۔ یہ ان کا پیغام تھا، یہ ان کی سوچ تھی۔ آج اس سوچ کو قائم کرنے کے لیے ہمیں جد و جہد کی ضرورت ہے، ہمیں جو ہے کوشش کرنے کی ضرورت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرنے کی ضرورت ہے کہ اللہ اس ملک کو جو ہے جن کی نگاہیں ناپاک ہو گئی ہیں اور اس ملک کو جو ہے وہ پھر سے اسی نہج پر لے جانا چاہتے ہیں جس پر انگریز لے گئے تھے، ان سے اس ملک کی حفاظت فرمائے اور اس ملک کو امن و امان کا گہوارہ بنائے، اور وہ فضا اس ملک میں دوبارہ لوٹ آئے کہ دنیا اسے پھر جو ہے اش کی نگاہ سے دیکھنے لگے، اور یہ ملک پورے دنیا کے اندر وہ سونے کی چڑیا کہلانے جانے کے لائق پھر سے بن جائے۔ اس موقع پر ہماری یہی دعا ہے۔ بس اتنا کہتے ہوئے میں اپنی بات کو ختم کروں گا۔ یہ تھے مولانا ساجد صاحب قاسمی، جو آزادی کو عنوان پہ آپ لوگوں کو یہ بات بتا رہے تھے۔ یہ بات 100% صحیح ہے کہ یہاں پہ ہندوستانیوں نے انگریزوں کے خلاف جو جنگیں لڑی ہیں، بہت بڑی جنگیں تھیں، اتنی آسانی سے وہ جانے والے نہیں تھے۔ میں اپنی بات ختم کرنے سے پہلے میں شاید دھولے صاحب سے گزارش کروں گا، 2 شبد بولے، 5 منٹ کا ٹائم، یہ بارش بہت تیز آنے والی ہے۔